वर्ल्ड न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। मैं हूं अरबाब जहां और मैं हूं बुशरा हक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में हम बात करेंगे। हाँ और जाने समंदर बोल, अहले खाना का दर्द, सरकारी नोटिफिकेशन में संगीन गलती, इत्तेहादियों में इख्तलाफात, पाकिस्तान को रियायत ना मिली और बारिश मजीद जाने ले गई। सुहानी दुनिया के ख्वाब मौत के अंधेरों में ले गए। यूनान कश्ती हादसे में 300 के करीब पाकिस्तानी जाँ बहक हो गए। कश्ती में सवार सिर्फ 12 पाकिस्तानी जिंदा बच सके। जाँ बहक होने वाले ज्यादातर पाकिस्तानियों का ताल्लुक पंजाब और आज़ाद कश्मीर से था। कई लाशों की शनाख्त नहीं हो सकी। कश्ती में 700 से ज्यादा तारकीन वतन सवार थे। मजमूई तौर पर 104 अफराद को बचा लिया गया। की ताबीर की जानिब ले जाने वाली कश्ती तारकीन वतन को मौत के मुंह में ले गई। 14 जून को लीबिया के साहिल तबरूक से इटली के लिए निकलने वाली कश्ती मंजिल पर पहुंचने से पहले ही समंदर में खो गई। कश्ती पर 300 पाकिस्तानियों समेत 750 से जायद तारकीन वतन थे। 78 लाशें समंदर ने उसी दिन उगल दी। 12 पाकिस्तानियों समेत 104 अफराद को बचा लिया गया। बदकिस्मत कश्ती में सवार ज्यादातर तारकीन वतन का ताल्लुक पाकिस्तान, शाम, मिस्र समेत दीगर ममालिक से था। जिंदा बच जाने वाले पाकिस्तानी ने बताया कि कश्ती को जानबूझकर गर्क किया गया। लापता पाकिस्तानियों में से 63 के नाम उनके पाकिस्तान और आजाद कश्मीर में मुकीम अहले खाना के जरिए सामने आ चुके हैं। दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तानी सिफारत खाने का बच जाने वाले अफराद से राब्ता है। यूनान की इंतजामिया ने लाशों की शनाख्त के लिए लवाहिकीन से DNA के सैंपल देने की अपील की है। मरने वालों में मुख्तलिफ इलाकों और आजाद कश्मीर के शहर कोटली से है। खबरों में आगे देखिए। बहुत देर की मेहरबान आते आते यूनान सानेह में जांबक अफराद के घरों में सफ़े मातम बिछी हुई है। सानेह में आज़ाद कश्मीर और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के नौजवान जांबहक और लापता हुए हैं। शिद्दत गम से निढाल लवाहिकीन ने अपने प्यारों की लाशें वतन वापस लाने और लापता नौजवानों का पता लगाने की अपील की है। यूनान में कश्ती डूबने का अलमनाक सानेहा में जाँ बहक और लापता पाकिस्तानियों के लवाहिकीन शिद्दत गम से निढाल अपने प्यारों की लाशें वतन लाने और लापता नौजवानों का पता लगाने की अपील। यूनान में कश्ती डूबने के वाक़े में मुतादिद पाकिस्तानियों की जिंदगियां चली गईं। कई पाकिस्तानी शहरी हादसे के बाद अब भी लापता हैं, जिनके अहले खाना अपने प्यारों की जिंदगी की दुआएं मांग रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के शहर कोटली के लवाहिकीन शिद्दत गम से निढाल हैं। उन्होंने अपने प्यारों की लाशें वतन लाने की अपील की है। यही गाँव है जिस गांव के 28 लोग इस हादसे का शिकार हुए। ये ज़बान नहीं चल रही कि मैं क्या बयान करूं। ये हमसे बच्चे छीने गए, नौजवान बच्चे थे दोनों। सानेहा यूनान में खुई रट्टा का रिहायशी 2 बच्चों का वालिद यासिर भी शिकार हुआ, जिसके अहले खाना पर क़यामत टूट पड़ी है। इस सिलसिले को बंद करना चाहिए। अब आदमी को अगर कामयाब हो जाता है तो लोग समझते हैं फला आदमी गया था वो कामयाब हो गया है, लेकिन होता ही है कि वो इसी कामयाबी को देखते हुए बेशुमार लोग फिर इसकी जो है वो शिकार हो जाते हैं, जो है मुश्किलात का शिकार होते हैं। डस्का के गांव से ताल्लुक़ रखने वाले 3 नौजवान भी बदकिस्मत कश्ती में सवार थे, जिनमें से एक को बचा लिया गया, जबकि 2 नौजवान ताहाल लापता हैं। लापता नौजवान के वालिद ने हुकूमत से मदद की अपील की है। हुकूमत के मेरी ये अपील है कि खुदारा साड़ी मदद करो। साढ़े प्यारे जिस भी हाल च ने, जिंदा ने तां भी साढ़े तिकर पहुँचा दियो, जे नहीं जिंदा दे तां भी साढ़े तिकर पहुँचा दियो, खुदा दे वास्ते। गुजरात का नौजवान अली रजा भी कश्ती वाक़े के बाद लापता है। अली रजा के मामू ने हुकूमत से मालूमात फराहम करने की अपील की है। हमारी इल्तमास है कि सफारत खाना जो है वो जो भी बात है उसको खुलम खुला हमारे पास लेके आए। हाफिजाबाद के समीउल्लाह के अहले खाना भी गम से निडाल हैं। वापस लेना चाहेंगे, नहीं लाभ रहा, मेरी हाल करो, मेरा बच्चा ढूंढो। कश्ती सानेह में जाँ बहक और लापता नौजवानों के खानदानों का हर लम्हा तकलीफ में गुजर रहा है। मुतासरा खानदानों ने हुकूमत से मदद की अपील की है। यूनान में कश्ती हादसे ने हुक्मरानों की आंखें खोल दी। मुल्क भर में इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ एक्शन लिया गया। शेखुपुरा से यूनान भेजने के लिए पैसे वसूल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार।
میرپور آزاد کشمیر میں انسانی اسمگلنگ میں ملوث نیٹ ورک کے 10 ایجنٹس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی خالد چوہان کہتے ہیں کہ میں سانحے میں ایک ایجنٹ کا بیٹا بھی ہلاک ہو گیا ہے۔ ایف آئی اے نے اسلام آباد سے ہیومن اسمگلر کو دھر لیا۔ ملزم کینیڈا کے ویزے کے نام پر شہریوں سے لاکھوں روپے لوٹ چکا ہے۔ ایران میں کشتی حادثے کے بعد حکومت جاگ گئی۔ ملک بھر میں انسانی اسمگلروں کے خلاف ایکشن۔ ایف آئی اے اینٹی ٹریفکنگ سرکل لاہور نے شیخوپورہ سے انسانی اسمگلر کو گرفتار کر لیا۔ ملزم طلحہ شاہ زیب نے متاثرہ فیملی سے یونان بھجوانے کے لیے پیسے وصول کیے۔ میرپور آزاد کشمیر میں انسانی اسمگلنگ میں ملوث نیٹ ورک کے 10 ایجنٹس کو گرفتار کر لیا گیا۔ 12 ملزمان کے خلاف تھانہ کھوئی رٹا میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی خالد چوہان کہتے ہیں کہ اس سانحے میں ایک ایجنٹ کا بیٹا بھی ہلاک ہو گیا۔ جتنے لوگ تھے اس میں سے 9 پہلے مرحلے میں پکڑے گئے، ایک کل رات کو ایک اور پکڑا گیا۔ ابھی ایک یہ بھی انفارمیشن ہے کہ ایک شخص جو کہ لوکل لیول پہ سب ایجنٹ ہے، اس کا اپنا بیٹا بھی جو ہے نا وہ اس حادثے میں جو ہے نا وہ دار فانی سے رپورٹڈلی کوچ کر گیا۔ ایف آئی اے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل اسلام آباد نے G13 سے ملزم محمد آصف خان کو دھر لیا۔ ملزم کینیڈا کے ویزے کے نام پر شہریوں سے لاکھوں روپے لوٹ چکا ہے۔ خود کو غیر ملکی قونصل خانے کے ملازم کے طور پر ظاہر کرتا تھا۔ یونان کشتی حادثہ آزاد کشمیر میں یوم سوگ منایا گیا۔ ریاستی پرچم سرنگوں رہا۔ حادثے پر افسوس کا اظہار کیا گیا۔ حکومت نے انسانی اسمگلرز کے خلاف سختی سے نمٹنے کا عزم بھی کیا۔ خوابوں کی سمندر کی نظر، آزاد کشمیر میں سوگ کی فضا۔ یونان حادثے پر آزاد کشمیر میں یوم سوگ منایا گیا۔ یوم سوگ پر آزاد کشمیر کا پرچم سرنگوں رہا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انور الحق کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ انسانی اسمگلنگ میں جو بھی ٹریول ایجنٹ ملوث ہوا اسے قانون کے مطابق سخت سزا دی جائے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کشتی حادثے کے متاثرہ خاندانوں کی مالی معاونت کرنے کا بھی اعلان کر دیا۔ یونان میں المناک کشتی حادثے پر ملک بھر میں سوگ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستانیوں کی اموات پر کل قومی سطح پر یوم سوگ منانے کا اعلان کر دیا۔ کل قومی پرچم سرنگوں رہے گا۔ جاں بحق افراد کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی جائیں گی۔ سانحے کے چوتھے روز وزیر اعظم نے تحقیقات کے لیے 4 رکنی اعلیٰ سطحی کمیٹی بھی تشکیل دے دی۔ کمیٹی کشتی ڈوبنے کے حقائق جمع کرے گی، انسانی اسمگلنگ کے ہر پہلو کی تحقیق اور ذمہ داروں کا تعین کر کے 1 ہفتے کے اندر وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کی جائے گی۔ یونان میں المناک کشتی حادثہ، ملک بھر میں سوگ کا سما، متاثرہ خاندانوں سے اظہار ہمدردی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستانیوں کی اموات پر یوم سوگ منانے کا اعلان۔ قومی پرچم سرنگوں رہے گا۔ جاں بحق افراد کے لیے خصوصی دعائیں کی جائیں گی۔ وزیر اعظم نے حادثے کی تحقیقات کے لیے 4 رکنی اعلیٰ سطحی کمیٹی بھی تشکیل دے دی۔ کمیٹی کے چیئرمین ڈی جی نیشنل پولیس بیورو احسان صادق ہوں گے۔ وزارت خارجہ کے ایڈیشنل سیکرٹری افریقی امور جاوید احمد عمرانی، آزاد جموں و کشمیر پونچھ ریجن کے ڈی آئی جی سردار ظہیر احمد اور وزارت داخلہ کے جوائنٹ سیکرٹری ایف آئی اے فیصل نصیر بھی کمیٹی میں شامل ہوں گے۔ یونان میں کشتی الٹنے کے واقعے میں پاکستانیوں کی اموات پر پاکستان میں کل قومی سطح پر یوم سوگ منایا جائے گا۔ یوم سوگ منانے کے حوالے سے وزیر اعظم ہاؤس کے اعلامیے میں سنگین غلطی سامنے آ گئی۔ اعلامیے میں انگریزی زبان کا لفظ پلیسڈ کا استعمال کیا گیا تھا، جس پر مختلف حلقوں نے تنقید کی، تاہم غلطی کا احساس کابینہ ڈویژن نے بعد میں جاری ہونے والے نوٹیفیکیشن میں تصحیح کر لی۔ نوٹیفیکیشن میں پلیسڈ کے لفظ کو فیصلے سے تبدیل کر دیا گیا۔ ملک بھر میں نئے پاسپورٹ اور پاسپورٹ کی تجدید کا عمل غیر معمولی تاخیر کا شکار ہے اور بیک لاگ 5 لاکھ سے تجاوز کر گیا ہے۔ حکومت اور متعلقہ محکمے ارجنٹ اور ایگزیکٹو پاسپورٹ بھی مقررہ مدت میں فراہم نہیں کر پا رہے۔ پاسپورٹس کے اجرا میں تاخیر کی وجہ سے بیرون ملک جانے کے خواہش مند طلبہ اور تاجروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کم استعداد کار اور زیادہ درخواستیں بھی پاسپورٹ کے اجرا اور تجدید میں تاخیر کی بڑی وجہ ہے۔ اور یونان میں کشتی ڈوبنے کے سانحے پر فضا سوگوار ہے۔ ہر گزرتے سال غیر قانونی طور پر بیرون ملک جانے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ غیر قانونی منتقلی کے لیے ایجنٹ لاکھوں روپے وصول کرتے ہیں۔ تارکین وطن کی اکثریت منزل تک نہیں پہنچ پاتی اور اکثر تارکین وطن سخت موسمی حالات، کشتی ڈوبنے کا شکار ہو جاتے ہیں۔
خوابوں کے نام پر موت کا راستہ، بہتر مستقبل، اچھی زندگی کے خواب اندوہناک سہنے میں بدل گئے۔ خراب معاشی حالات، بے روزگاری کی وجہ سے باہر جانے والوں کی تعداد ہر گزرتے سال بڑھ رہی ہے۔ غیر قانونی طریقے سے باہر جانے کی کوشش کرنے والے پاکستانیوں کی تعداد 35 سے 40 ہزار تک پہنچ چکی ہے۔ زیادہ غیر قانونی تارکین وطن کا تعلق آزاد کشمیر، گجرات، جہلم، ساہیوال، فیصل آباد، سیالکوٹ، لاہور، پشاور اور کراچی سے ہے۔ تارکین وطن کی اکثریت منزل تک نہیں پہنچ پاتی اور اکثر لوگ سخت موسمی حالات اور کشتی ڈوبنے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ غیر قانونی منتقلی کے لیے ایجنٹ لاکھوں روپے وصول کرتے ہیں۔ تارکین وطن کو بلوچستان سے ایران اور ترکی کے ذریعے یونان اور اٹلی پہنچایا جاتا ہے۔ انسانی اسمگلنگ کے گھنونے جرم میں ملوث گروہ کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ بول کو حاصل کردہ معلومات کے مطابق انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہ کے 2 افراد کا تعلق گجرات، 2 کا شیخوپورہ، 1 کا فیصل آباد، 1 کا کراچی اور 1 کا تعلق لاہور سے ہے۔ لاہور سے تعلق رکھنے والا شخص دبئی جبکہ شیخوپورہ کا 1 شخص کویت میں مقیم ہے۔ بیرون ملک مقیم افراد وہاں سے لین دین اور ویزوں کے مسائل کو ڈیل کرتے ہیں۔ وہ لیبیا، تھائی لینڈ جیسے ممالک کے ویزے حاصل کرتے ہیں جہاں سے ان افراد کو غیر قانونی طریقے سے اٹلی، یونان اور یورپ کے دیگر ممالک میں پہنچایا جاتا ہے۔ ایک کے بعد ایک سانحات بھی انسانی اسمگلنگ کے بھیانک افریت کو ختم نہ کر سکے۔ پنجاب میں غیر قانونی طور پر بیرون ملک جانے والوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ ہر سانحے کے بعد پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہوتا لیکن پھر کچھ عرصے بعد خاموشی چھا جاتی ہے۔ یونان میں کشتی حادثہ، سانحے کی وجوہات اور اس کے پاکستانیوں پر اثرات، اہم معاملے پر بول نے خصوصی ٹرانسمیشن کی۔ سنہرے مستقبل کے خواب غرق ہوئے زیر آب، یونان میں سینکڑوں افراد لقمہ اجل بنے، سانحے کی روک تھام کے لیے کیا کیا جائے؟ خصوصی ٹرانسمیشن میں سابق سفیر جمیل احمد نے رائے دی۔ جی، نیٹ ورک تو ظاہر ایک مافیا ہے، یہ وہی مافیا ہے جس کو کہ اقوام متحدہ نے اپنے ایک کنونشن کے مطابق اس کو آرگنائز کرائم کے طور پر اس کو سمجھا جاتا ہے۔ سابق سی پی ایل سی چیف جمیل یوسف نے زور دیا کہ واقعات کی روک تھام انسانی اسمگلروں کو نشان عبرت بنائے بغیر ممکن نہیں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ تو پورا ایک چین ہے کہ یہاں سے بھیجو، وہاں سے بوٹ کو ڈبا دو، بیکاز گریس اور وہاں ساری سب چیکنگ ہے، کرو کو نکال کے لے جاؤ، لوگ مر جائیں۔ یہ تو بڑے روٹلیس بچرز ہوتے ہیں، یہ ہیومن بینگز نہیں ہیں، یہ ولچرز ہیں۔ یہ جو ایریا جیلم ہے وہاں پہ آپ کو بہت سارے لوگ ملے جو کام ہی یہ کرتے ہیں، یہاں سے اٹھاتے ہیں، وہ آپ کو لے جاتے ہیں بلوچستان سے کسی اور کے حوالے کرتے ہیں، وہ پھر ایران والوں کے بارڈر حوالے کرتا ہے، ایران والا کسی اور کے حوالے کرتا ہے۔ ابھی آپ کو اہم خبر دیں گے، تارکین وطن کی یونان میں کشتی الٹنے سے پہلے 11 گھنٹے تک پانی میں کھڑی رہی۔ یونانی میڈیا کا کہنا ہے یونانی کوسٹ کو پتا تھا کہ کشتی زیادہ دیر تک پانی میں کھڑی نہیں رہ سکے گی۔ مدد کے لیے تارکین وطن کی کشتی سے پہلا سگنل منگل دوپہر 2 بجے دیا گیا جبکہ دوسرا سگنل بدھ کی رات 2 بجے دیا گیا۔ جواب میں یونانی کوسٹ گارڈ نے مہاجرین کو اٹلی جانے کا کہہ دیا۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں یونان میں بول نیوز کے نمائندے مرزا رفاقت حسین ہمارے ساتھ موجود۔ مرزا رفاقت، بتائیے گا کیا تفصیلات سامنے آ سکی اس سلسلے میں؟ رفاقت حسین سے بھی بات کریں گے۔ یونان میں تارکین وطن کی کشتی الٹنے سے پہلے 11 گھنٹے تک پانی میں بے آرو مددگار کھڑی رہی۔ یونانی میڈیا کا کہنا ہے یونانی کوسٹ کو یہ پتا تھا کہ کشتی زیادہ دیر تک پانی میں کھڑی نہیں رہ سکے گی۔ مدد کے لیے تارکین وطن کی کشتی سے پہلا سگنل منگل دوپہر 2 بجے دیا گیا جبکہ دوسرا سگنل بدھ کی رات 2 بجے دیا گیا۔ جواب میں یونانی کوسٹ گارڈ نے مہاجرین کو اٹلی جانے کا کہہ دیا اور ان کی کوئی مدد نہیں کی گئی۔ یونانی میڈیا کا یہ بتانا ہے کہ یونانی کوسٹ کو کا علم تھا کہ کشتی زیادہ دیر تک پانی میں کھڑی نہیں رہ سکے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا ہے کہ یونان کشتی حادثے سے متعلق حتمی اعداد و شمار کسی کے پاس موجود نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس پاسپورٹ، ویزا یا دستاویزات نہیں تھی۔ 78 لاشوں کو نکالا گیا ہے جن کی شناخت جاری ہے۔ بول نیوز کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ 104 لوگوں کا زندہ بچایا گیا جن میں سے 12 پاکستانی ہیں۔ پاکستانی سفارت خانہ یونانی حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں جبکہ ہیلپ لائن بھی قائم کی جا چکی ہے۔ فگرز کسی کے پاس نہیں ہے کیونکہ نہ ان لوگوں نے کوئی پاسپورٹ تھا، نہ ویزا لگا ہوا تھا، نہ کوئی بورڈنگ پاس تھا۔ 78 باڈیز کو نکالا گیا جن کی ابھی شناخت جاری ہے۔ 104 لوگوں کو زندہ بچایا گیا جن میں سے 12 پاکستانی
हैं। हमारा सफारत खाना जिस दिन से ये हादसा हुआ है उस दिन से यूनान के हुकाम के साथ राब्ते में है, और जो पाकिस्तानी इस वक्त जिंदा हैं उनके साथ भी हमारी एम्बेसी का अमला मुलाकात कर चुका है। हमारी एम्बेसी ने एक हेल्पलाइन शुरू की हुई है और पाकिस्तानी अवाम के साथ फोन कॉल्स और मैसेजेस रिसीव कर रहे हैं। स्मगलर्स के जाल में फंसे 7,500 अफराद का लीबिया में कैद होने का इंकशाफ हुआ है। कोटली के मुकामी अफराद ने आला हुकाम से मुतासरीन की बाजियाबी की अपील की है। कहते हैं वज़ीर आज़म नोटिस लेकर मुतासरा अफराद की रिहाई के लिए इक़दाम करें। आम इंतखाबात वक्त पर होंगे या नहीं, PDM में संगीन इख्तलाफात सामने आ गए। नून लीग इंतखाबात में ताख़ीर पर बज़िद, पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी वक्त पर इलेक्शन की हामी। बजट पर भी पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात मसाइल हल करने के लिए कल सर जोड़ेंगे। और बजट से मुताल्लिक फैसले अकेली नून लीग ने नहीं किए, तैयारी में तमाम इत्तेहादियों को शामिल किया गया। एहसन इकबाल ने बिलावल भुट्टो की तनकीद पर जवाब दे दिया। हुकूमत की कोशिश है कि हर फैसला इत्तफाक राय से किया जाए। एहसन इकबाल का कहना था कि इत्तेहादी हुकूमत के फायदे और नुकसान भी होते हैं। हुकूमत एक कोलिशन हुकूमत है। हुकूमत हमेशा कोशिश करती है कि हर फैसले को इत्तफाक राय के साथ किया जाए। जब कोलिशन होती है तो उसके फायदे भी होते हैं और उसके कुछ नुकसानात भी होते हैं। तमाम कोलिशन के मेंबर शरीक थे और उन सब की इत्तफाक राय से बजट की मंजूरी दी गई। 1 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है और हमने पाकिस्तान को डिफॉल्ट नहीं होने दिया। हम पाकिस्तान को सिर्फ बहाल ही नहीं कर रहे, बल्कि हम पाकिस्तान में तरक्की के उन मंसूबों को दोबारा चालू कर रहे हैं। और यहाँ आपको बताएं कि पाकिस्तान को तेल की खरीदारी में कोई खुसूसी रियायत नहीं दी रूस का इंकशाफ। वज़ीर तवानाई ने इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान को तेल बरामद कर दिया है। अदायगी चीनी करेंसी युआन में की जाएगी। कुदरती गैस की बरामद के लिए कीमतों पर अभी तक कोई समझौता नहीं हो सका। बातचीत तवील मुद्दती मुआहदों के बारे में है, लेकिन अब तक हम स्पॉट सप्लाई के बारे में बातचीत कर रहे हैं। स्पॉट गैस की कीमतें अब ज्यादा हैं। कराची में मेयर का इलेक्शन नहीं, अगवा बराए तावान की कार्रवाई की गई। शहजादे की ख्वाहिश थी कि हर सूरत जियाला मेयर होना चाहिए। बिलावल सुन लें, उन्हें कराची का मैंडेट हजम नहीं करने देंगे। हर सड़क और चौराहे पर पीछा करेंगे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का 2 टोक ऐलान। कहा इलेक्शन कमीशन की नाकामी से पीपल्स पार्टी ने सिंध के अवाम के मैंडेट पर शब खून मारा है। 30 जून को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज की कॉल दे दी। इलेक्शन पीपल पार्टी ने नहीं जीता है, ये अगवा बराए तावान की तरह कार्रवाई की गई है। जब हम पीपल्स पार्टी वालों से बात करते हैं तो यही जवाब देते हैं कि हमारे शहजादी की ख्वाहिश थी कि हर सूरत में मेयर एक जियाला होना चाहिए। ये मैंडेट हजम नहीं कर सकेंगे। गलियों और कूचों और चौराहों में भी इंशाअल्लाह ताला आपका पीछा करेंगे। सिंध हुकूमत ने मिलकर कराची के अवाम के मैंडेट पर डाका डाला, शब खून मारा। 23 जून को मरकजी इलेक्शन इस्लामाबाद, मरकजी इलेक्शन ऑफिस इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के सामने इंशाअल्लाह ताला जबरदस्त एहतजाज होगा। अभी आपको बताएंगे यूनान कश्ती हादसे में जाँ बहक अफराद 79 इनकी तादाद है। तारकीन वतन को एथेंस के करीब सर्द खाने में मुंतकिल कर दिया गया। कल से इन डेड बॉडीज के DNA टेस्ट का अमल शुरू किया जाएगा। इसी पर मजीद बात करते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे रफाकत हुसैन से। जी रफाकत, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त उस जगह पे खड़ा हूँ जहाँ पे लीबिया से इटली जाने वाले हादसे में शिकार होकर मौत की वादी में चले जाने वाले मईतों को लाया गया है। ये एथेंस से तकरीबन 30 किलोमीटर के दूर पर एक कह लें कि जगह बनाई गई है जिसपे उनको फ्रीज़र में रखा जाएगा। और जब मैंने यहाँ पे मुकामी जो काम करने वाले लोग हैं उनसे बात की तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि किस हाल में उन्होंने मईतों को देखा और किस तरह से उन मईतों को कलामाता शहर से यहाँ पे मुंतकिल किया गया। अब चूंकि कल सोमवार है, यहाँ पे वर्किंग डे है, कल से यहाँ पे जो DNA का अमल है वो शुरू हो जाएगा। यूनानी हकाम ने इस बात पे जोर दिया कि जितनी जल्दी से जल्दी हो सके तमाम उन ममालिक पे जिन ममालिक के बाशिंदे इस जहाज पे मौजूद थे कि आप जल्दी से जल्दी अपने लोगों के जिन लोगों को शक है कि वो उनके चाहने वाले इस जहाज पे मौजूद थे वो अपना DNA टेस्ट करवाएं ताकि जल्दी से जल्दी इनकी निशानदेही करके इन मईतों को उनके मुकामी। सऊदी अरब में जिलहज का चांद नजर आ गया। यकम जिलहज 19 जून को और ईद उल अज़हा 28 जून को होगी।
सऊदी अरब में चांद नजर आने के बाद अब यकम ज़िलहज कल 19 होगी, 27 जून को यौम अरफात होगा और ईद उल अज़हा 28 जून को होगी। ज़िलहज के चांद के लिए सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने अवाम से अपील की थी कि आज शाम ज़िलहज का चांद देखें और नजर आने पर शहादतें करीबी दफातर में दर्ज कराएं। नूरे आदम खेल में दहशत गर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कामयाबी। इंतहाई मतलूब दहशत गर्द जफर उर्फ जफरी जहन्नुम वासिल हो गया। कलअदम दहशत गर्द तंजीम बलोच लिबरेशन फ्रंट का कमांडर नवाज अली रिंद भी अंदरूनी लड़ाई में मारा गया। गुलजार इमाम की गिरफ्तारी के बाद बलोच अस्करियत पसंद ग्रुप्स में फूट पड़ गई। दहशत गर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कामयाबी। दर्रा आदम खेल में इंतहाई मतलूब दहशत गर्द जफर उर्फ जफरी वासिल जहन्नुम। जफर उर्फ जफरी तहरीक तालिबान अफगानिस्तान का साबका रुकन था और पाकिस्तान में 26 ग्रेनेड हमलों में मुलविस रहा। कल आदम दहशत गर्द तंजीम बलोच लिबरेशन फ्रंट का कमांडर नवाज अली रिंद अंदरूनी लड़ाई में मारा गया। नवाज अली रिंद की मौत हमसाया मुल्क में पुरअसरार हालत में हुई। इसका ताल्लुक आवारान से था और 2014 से ये BLF का सरकर्दा रुकन था। BLF कमांडर नवाज अली रिंद सिक्योरिटी फोर्सेस पर मुतादिद हमलों में मुलविस था। गुलजार इमाम शंबे की गिरफ्तारी के बाद अस्करियत पसंद ग्रुपों में फूट पड़ चुकी है। अलहदगी पसंद तंजीमों के इत्तेहाद BRAS को भी शदीद नुकसान पहुँचा है। हुर्रियत लीडर अब्दुल हमीद लोन का वफ्द समेत जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा। कहा 9 मई को शरपसंदों की कार्रवाई से पाकिस्तानियों के साथ साथ कश्मीरियों के दिल भी रंजीदा और छलनी हुए। 9 मई का जो वाक़या हुआ, जो शरपसंदों ने जो शर अंगेज़ी की, जहाँ पाकिस्तानी अवाम रंजीदा हुई, वहीं मकबूजा कश्मीर, आज़ाद जम्मू कश्मीर और दुनिया में बसने वाले तमाम कश्मीरियों के दिल छलनी हो गए। ये दिन 75 साल के बाद हम देख रहे हैं कि एक सियाह-तरीन दिन है, जिनसे दुनिया भर में तज़ीक हुई, हमारी पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई। वहीं आज हम जहां अफवाज पाकिस्तान के साथ भरपूर यकजहती का इजहार करने आए। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बनू में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। 4 अफराद जाँ बहक, 44 से ज़ायद जख्मी। पेशावर समेत सूबे के अक्सर इलाकों में तूफान और बारिश, कई दरख्त और साइन बोर्ड्स उखड़ गए, कच्चे मकानात की छतें उड़ गई। बड़बेड़ मामूनजई में घर की दीवार गिर गई, खातून और बच्चा जख्मी। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के बास मकामात पर मज़ीद बारिश का इम्कान। ईद उल अज़हा की आमद है। मुल्क भर में मवेशियों की फरोख्त और खरीदारी का सिलसिला जारी है। रश बढ़ने लगा। मवेशी मंडियों में जानवरों पर इंटर टैक्स, महंगी खुराक के बायस जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। ईद कुर्मा की आमद, जानवरों की खरीदो फरोख्त जारी, रश में इजाफा होने लगा। मवेशी मंडियों में जानवरों पर एंट्री टैक्सेस, चारा और देखभाल के अखराजात में इजाफा, जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। मेयर कराची के इंतखाब की जंग, बोल ने फिर छोड़ दिया सबको पीछे। इस वक्त मुर्तजा वहाब मुंतखब हो गए हैं मेयर कराची, ये ऐलान कर दिया गया है बाकायदा तौर पर। सहाफती रिवायत रखी बरकरार, बोल ने दिखाई सबसे बड़ी ट्रांसमिशन। और ये एक्सपेक्टेड था। मैंने आपको कहा कि नंबर गेम में जमात इस्लामी के पास नंबर पूरे नहीं है। लम्हा बलम्हा की सूरत हाल से किया बाखबर आवाम को। रेंजर्स के एहलकार और पुलिस के एहलकार हैं वो हाई अलर्ट है और वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि अब कोई नाखुशगवार वाक़या जो है वो रूनुमा ना हो सके, क्योंकि बोल है सबसे पहले सबसे आगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।